अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी ऑनलाइन टीचर और आज के वीडियो लेक्चर का टॉपिक हमारा उर्दू की बुक से है जो कि नात है। और ये नात मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने लिखी थी और इसका हम शेर नंबर 3 करेंगे। और शेर नंबर 1 और 2 की जो वीडियो है वो आपको चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम शेर की जो है वो रीडिंग कर लेते हैं। सब कुछ तुम्हारे वास्ते पैदा किया गया, सब गायतों की गायते ओला तुम ही तो हो। डियर लर्नर्स, शेर की तशरीह शुरू करने से पहले हम इसके जो हैं अल्फाज के मानी देख लेते हैं। सब कुछ यानी कि कायनात की हर शय, ज़मीन, आसमान, सितारे, फरिश्ते, इंसान, जिन्नात वगैरह से मुराद है। और तुम्हारे वास्ते से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। गायत का मतलब होता है मकसद या कोई इंतहा, तो इसी हिसाब से गायते ओला का मतलब हुआ सबसे आला व अरफा मकसद। डियर लर्नर्स, हम सबसे पहले जो है पहले मिसरा का जो कॉन्सेप्ट है उसको समझते हैं। पहला मिसरा है सब कुछ तुम्हारे वास्ते पैदा किया गया। इस मिसरा में शायर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को कायनात की तख्लीक का मकसद करार दिया है। यह तसव्वुर दरअसल हदीस कुदसी के महफूम से माखूज़ है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस का तर्जुमा है, ए मोहम्मद अगर तुम ना होते तो मैं ये कायनात पैदा ना करता। शायर इसी मफहूम को नज़म के पैकर में डालते हुए कह रहे हैं कि कायनात की हर शय, ज़मीनो आसमान, चाँद, सूरज, समुंदर और पहाड़, सब कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते तख्लीक हुआ यानी कि पैदा हुआ। गोया वजूद मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही असल मकसद तख्लीक कायनात है। बेशक डियर लर्नर्स, ये तो था मिसरा नंबर 1 का महफूम। अब यहाँ पे मिसरा नंबर 2 का महफूम देखते हैं, जिसमें हम सबसे पहले गायत के मतलब की बात करेंगे, जिसका मतलब या मानी जो है पहले भी बताया जा चुका है, मकसद या इंतहा। शायर कह रहे हैं कि जितने भी मकासद ज़िंदगी, इल्म, इबादत, मार्फत और इंसानी सही व कोशिश हैं, इन सब की आखिरी और आला तरीन गायत तुम यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ात मुबारक है। दूसरा लफ्ज़ जो है गायते ओला का मतलब है सबसे पहली और बुलंद तरीन गायत यानी कि मकसद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ कायनात की तख्लीक का सबब हैं, बल्कि तमाम तर मानवी, रूहानी, अखलाकी और फ़िक्री इर्तिका का नुक्ता अरूज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ात है। इर्तिका यानी कि बेस पैदा करने का जो मकसद है उसका नुक्ता अरूज भी, उसकी वजह भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ात है। अभी तक शेर में मौजूद मुख्तलिफ़ अल्फाज के मानी और शेर के मफ़हूम को बयान किया गया है। अब हम जो शेर में मौजूद मुख्तलिफ़ पॉइंट हैं, अहम नकात हैं, उन पे बात करते हैं। तो जो सबसे पहली जो मेन चीज़ है वो इस शेर में बयान की गई, वो है वजूद मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महवर तख्लीक कायनात हैं। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान इस शेर में इस अरफानी सूफ़ी तसव्वुर को बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने जो कुछ भी पैदा किया वो सब कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े, उनकी मोहब्बत और उनकी नूरानी ज़ात के सबब से पैदा किया गया। जिस तरह एक इमारत का डिज़ाइन एक मकसद के तहत होता है, यानी कि हम उसमें देखते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए और उसके लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, वैसे ही कायनात की पूरी तख्लीकी स्कीम का मकसद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद और उनके ज़रिए इंसानियत की रहनुमाई था। और यही मफ़हूम हदीस कुदसी अगर तुम ना होते तो मैं कायनात को पैदा ना करता में मौजूद है, जो कि पहले भी इसी लेक्चर में बयान की गई है। इस शेर का दूसरा अहम नुक्ता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मकासद हयात का मरकज़ हैं। दूसरे मिसरे में मौलाना कहते हैं, सब गायतों की गायत ओला तुम ही तो हो। यहाँ गायत से मुराद हर वो मकसद है जिसकी खातिर इंसान या मखलूक कोई अमल करती है, जैसे इबादत, इल्म, मार्फत, इखलाक, रूहानियत, फलाह और निजात। और शायर कह रहा है कि इन तमाम मकासद की असल इंतहा जो है, हकीकी मराज और सबसे आला और कामल गायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। यानी कि इसकी जो कह सकते हैं कि जो अरूज है वो हकीकी मराज है और जो सबसे आला और कामल मकसद है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है। तीसरा पॉइंट जो है वो सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कामिल नमूना होना है।
ہم سب جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، گفتار، کردار اور عمل ہی تمام مقاصد انسانی کا کامل نمونہ ہے۔ قرآن بھی یہی اعلان کرتا ہے سورۃ احزاب میں، جس کا ترجمہ ہے یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے۔ ڈیئر لرنرز، اب ہم اس شعر کو فکری، روحانی اور شعوری سطح پر پرکھتے ہیں۔ شاعر کا یہ شعر صرف جذباتی عقیدت نہیں بلکہ ایک فکری حقیقت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات وہ مرکز ہے جس سے ہر فکری روشنی، اخلاقی نظام اور روحانی بلندی پھوٹتی ہے۔ ڈیئر لرنرز، امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ کو شعر کا مفہوم، اس کے مشکل الفاظ کے معنی اور مختلف نکات کے حوالے سے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم مختلف احادیث اور آیات کے حوالے سے اس کو مزید سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ ان کو اپنے پیپر میں ایڈ کر کے اچھے نمبر بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم ہے، قیامت کے دن میں اولاد آدم کا سردار ہوں گا، اور یہ فخر کی بات نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس شعر کے مفہوم کی اہمیت قرآن پاک کی اس آیت سے بھی ظاہر ہوتی ہے، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 107، جس کا ترجمہ ہے، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ قرآن پاک کی ایک اور آیت جو کہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 128 ہے، جس کا مفہوم ہے، یقیناً تمہارے پاس تمہیں میں سے ایک رسول تشریف لائے جن پر تمہاری تکلیف گراں گزرتی ہے، جو تمہارے بھلے کے بڑے خواہش مند ہیں اور مومنوں پر نہایت شفقت کرنے والے مہربان ہیں۔ ڈیئر لرنرز، اب ہم اس کو ایک شعر کے ذریعے بھی بیان کرتے ہیں جو کہ علامہ اقبال کا شعر ہے، اور علامہ اقبال کہتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اب اس شعر میں علامہ اقبال بھی کہتے ہیں کہ کائنات کی اصل غایت اور سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت اور وفا پر منحصر ہے۔ ڈیئر لرنرز، اس شعر کے مفہوم کی وضاحت کرنے کے لیے ہم نے حدیث قدسی، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن پاک کی آیت اور علامہ اقبال کے شعر کو بھی بیان کیا ہے۔ اور اب جو اس شعر کا حتمی مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ یہ شعر نہ صرف ایک اعلیٰ درجہ کی نعتیہ عقیدت کا مظہر ہے، یعنی کہ اظہار کرتا ہے، بلکہ ایک عرفانی، فکری اور دینی حقیقت کا خوبصورت نثری اظہار بھی ہے۔ مولانا ظفر علی خان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو تمام مخلوقات کی پیدائش کا سبب اور ہر انسانی اور کائناتی مقصد کی معراج قرار دے کر عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سمندر میں غوطہ زن ہونے کا پیغام دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ تمام جہانوں کے سردار ہیں، اور ان کی اطاعت کرنا اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے کے برابر ہے۔ اور جو مولانا ظفر علی خان ہیں، انہوں نے اپنے اس شعر میں اس کا بہت خوبصورت طریقے سے اظہار کیا ہے۔ ڈیئر لرنرز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس شعر کی تشریح اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی، اور اس میں بیان کی گئی احادیث، آیات کے حوالے اور شعر جو ہیں وہ بھی آپ کے لیے بینیفیشل ہوں گے، کیونکہ جب آپ ان کو اپنے ٹیسٹ میں یا اپنے پیپر میں انکلوڈ کریں گے اس شعر کی تشریح میں، تو آپ کو جو ہے وہ بہت اچھے نمبر ملیں گے۔ اور اگر آپ کو اس ویڈیو لیکچر کی سمجھ آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں، تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو بناتی رہوں۔ اور اگر آپ کو اس میں سے کسی بھی چیز کو سمجھنے میں کوئی مشکل درپیش ہے، یا آپ کسی اور ٹاپک پہ ویڈیو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں درج کر سکتے ہیں۔ اس نعت کا شعر نمبر 1، 2 اور باقی اشعار کے ساتھ ساتھ حمد کے تمام اشعار کی تشریح بھی چینل پہ موجود ہے، آپ ان کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔